इमाम इस्माइली बिरादरी के 50वें इमाम शहजादा रहीम उल हुसैनी कौन और कैसे रूहानी पेशवा का इस्माइली बिरादरी में तकर्रुर किया जाता है। शहजादा रहीम उल हुसैनी आगा खान पंजुम को इस्माइली बिरादरी का 50वां इमाम और रूहानी पेशवा मुकर्रर कर दिया गया है। इस सिलसिले में आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क की जानिब से एक बयान जारी करते हुए तकर्रुरी का बाज़ाब्ता ऐलान किया गया। ये तकर्रुरी वफात पा जाने वाले प्रिंस करीम आगा खान की वसीयत के मुताबिक की गई है। याद रहे कि इस्माइली बिरादरी के रूहानी पेशवा और दुनिया भर में फलाही कामों के लिए जाने जाने वाले अरबपति करीम आगा खान 88 बरस की उम्र में पुर्तगाल के दारुल हुकूमत लिस्बन में वफात पा गए। प्रिंस करीम आगा खान 7 दहाइयों तक इस्लामी शिया बिरादरी के इमाम रहे। इस्माइली एक मुस्लिम फिरका है जिसकी दुनिया भर में आबादी तकरीबन 1.5 करोड़ है। इनमें पाकिस्तान में मुकीम 5 लाख से ज्यादा अफराद भी शामिल हैं, जबकि इंडिया, अफगानिस्तान और अफ्रीका में भी इस फिरके की एक बड़ी आबादी मौजूद है। इस्माइली बिरादरी का मानना है कि उनके इमाम का शजरा नसब बराह रास्त पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। ताहम इस्माइली मुसलमानों की इमामत का सिलसिला इमाम जाफर सादिक यानी छठे इमाम के बाद शिया असना अशरी मुसलमानों से मुख्तलिफ हो जाता है। कैसे? शिया असना अशरी जाफर सादिक के बाद उनके फर्जंद मूसा काजिम और उनकी औलाद की इमामत के कायल हैं, जबकि इस्माइली मुसलमान इमाम जाफर सादिक के बड़े फर्जंद इस्माइल बिन जाफर, जिनकी वफात इमाम जाफर सादिक की जिंदगी में ही हो गई थी, उनको अपने 7वें इमाम का दर्जा देते हैं और उनकी औलाद को सिलसिलावार अपना इमाम मानते हैं। ये शहजादा रहीम उल हुसैनी आगा खान हैं कौन? बरतानवी खबरसा इदारे रॉयटर्स के मुताबिक शहजादा रहीम उल हुसैनी आगा खान 12 अक्टूबर 1971 को पैदा हुए। वो शहजादा करीम आगा खान चाहरुम और उनकी अहलिया शहजादी सलीमा के बड़े बेटे हैं। सन 1969 में प्रिंस करीम आगा खान ने एक अंग्रेज खातून से शादी की थी जिनका इस्लामी नाम सलीमा रखा गया था। सलीमा से शहजादा करीम आगा खान के 3 बच्चे ज़हरा आगा खान, रहीम आगा खान और हुसैन आगा खान पैदा हुए। शादी के 26 साल बाद सन 1995 में प्रिंस करीम और सलीमा के दरमियान तलाक हो गई थी। शहजादा रहीम आगा खान ने अमेरिका से तालीम हासिल की है। शहजादा रहीम आगा खान ने साबिक अमेरिकी फैशन मॉडल कैंड्रा स्पियर्स से शादी की, जिनसे उनके 2 बेटे हैं। शहजादा रहीम का अपने वालिद की जानिब से कायम करदा फलाही इदारों और तंजीमों से गहरा ताल्लुक है। शहजादा करीम आगा खान ने मनसब इमामत संभालने के बाद आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क के नाम से एक इदारा कायम किया था और रिफाही कामों के एक तवील सिलसिले का आगाज किया था जो दुनिया भर में फैले हुए हैं। ये इदारा दुनिया के तकरीबन 35 ममालिक में गुर्बत और इंसानी जिंदगी का मयार बेहतर बनाने में मसरूफ अमल है। आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क के ज़ेली इदारों में आगा खान फाउंडेशन, आगा खान हेल्थ सर्विसेज, आगा खान प्लानिंग एंड बिल्डिंग सर्विसेज, आगा खान इकोनॉमिक सर्विसेज और आगा खान एजेंसी फॉर माइक्रो फाइनेंस शामिल हैं, जिनकी निगरानी शहजादा करीम आगा खान खुद करते थे। आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क की वेबसाइट के मुताबिक शहजादा रहीम नेटवर्क की मुख्तलिफ तंजीमों के बोर्ड्स में शामिल हैं और इस वक्त वो आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क की माहौलियात और मौसमियाती कमेटी के चेयरमैन के तौर पर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क की वेबसाइट बताती है कि शहजादा रहीम माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात को कम करने में नेटवर्क के इक़दामात में खास दिलचस्पी रखते हैं। अब यहाँ बात इस सवाल की कि इस्माइली बिरादरी में इमाम का तकर्रुर कैसे किया जाता है। इस्माइली बिरादरी की रिवायात के मुताबिक हर इस्माइली इमाम अपनी जिंदगी के दौरान ही अपना जानशीन यानी इस्माइली बिरादरी का अगला इमाम नामजद करता है और नए रूहानी पेशवा की तकर्रुरी इमाम की वफात के फौरन बाद हो जाती है। करीम आगा खान को उनके दादा सर सुल्तान मोहम्मद आगा खान सोम ने रिवायात के बरक्स वसीयत में अपने बेटे शहजादा अली खान की जगह अपना जानशीन मुकर्रर किया था। यानी सर सुल्तान मोहम्मद आगा खान ने अपने पोते को अगला इमाम बना दिया, अपने बेटे शहजादा अली खान, जी हाँ शहजादा अली खान, उन्हें ये मनसब नहीं दिया। सन 1957 में आगा खान सोम की वफात के बाद करीम आगा खान ने 20 साल की उम्र में इस्माइली बिरादरी के रूहानी सरबराह की जिम्मेदारियां संभाल ली थी। वो आगा खानी या इस्माइली मुसलमानों के 49वें इमाम थे और आगा खान चाहरुम के लक़ब से जाने गए। ताहम इस्माइली बिरादरी के 50वें इमाम शहजादा रहीम उल हुसैनी आगा खान की तकर्रुरी उनके वालिद
کریم آغا خان کی وصیت کے مطابق کی گئی ہے۔ اسماعیلی برادری کی ویب سائٹ کے مطابق یہ اعلان 5 فروری 2025 کو لسبن میں کریم آغا خان کی وصیت کے بعد امام کے اہل خانہ اور سینئر جماعتی رہنماؤں کی موجودگی میں کیا گیا۔ اب بات اس سوال کی کہ شہزادہ علی خان کو کیوں نہیں امام بنایا گیا تھا۔ سر سلطان آغا خان نے کہا تھا، مجھے پورا یقین ہے کہ شیعہ مسلم کمیونٹی کے بہترین مفاد میں یہ ہوگا کہ میرا جانشین کوئی ایسا نوجوان ہو جس کی پرورش اور تربیت حالیہ برسوں میں نئے دور کے تقاضوں کے مطابق ہوئی ہو اور جو امام کے منصب کو ایک نیا رخ دینے کا اہل ہو۔ اس وجہ سے اگرچہ وہ میرا براہ راست وارث نہیں، میں اپنے پوتے کریم کو جو میرے بیٹے علی کا بیٹا ہے آغا خان کا خطاب استعمال کرنے کا حق دیتا ہوں اور اپنے تمام پیروکاروں کا امام اور پیر مقرر کرتا ہوں۔ یہ سر سلطان محمد آغا خان سوم کی آخری وصیت میں موجود الفاظ تھے جن کی بدولت سن 1958 میں ان کے پوتے کریم کو، پرنس کریم آغا خان کو اپنے والد شہزادہ علی کی بجائے موروثی پیشوا اور اسماعیلی برادری کا روحانی سربراہ مقرر کیا گیا۔ کریم آغا خان نے بطور فلاحی سماجی رہنما دنیا بھر میں شہرت حاصل کی۔ کیا وجہ بنی کہ سر سلطان محمد آغا خان نے اپنے پوتے کو امام بنایا اپنے بیٹے کی جگہ؟ سر سلطان محمد آغا خان اسماعیلی مسلمانوں کے 48 میں امام ہی نہیں تھے بلکہ تحریک پاکستان کے ایک فعال رہنما بھی تھے۔ وہ نومبر 1877 کراچی میں پیدا ہوئے تھے۔ بین الاقوامی سیاست میں ان کا ایک اہم کردار تھا اور آل انڈیا مسلم لیگ کے بانیوں میں سے تھے۔ سر سلطان محمد آغا خان نے 4 شادیاں کی تھیں۔ ان کے سب سے بڑے فرزند کا نام مہدی تھا جو اگر زندہ رہتے تو ان کے جانشین ہوتے۔ دوسرے فرزند تھے شہزادہ علی خان جن کے بیٹے پرنس کریم آغا خان ابھی وفات پا گئے اور ان کی جگہ پرنس رحیم آئے ہیں۔ شہزادہ علی خان اسماعیلی برادری کے امام نہیں بنائے گئے تھے کیونکہ وہ ایک پلے بوائے کے طور پر جانے جاتے تھے۔ کاکٹیل پارٹیاں، معاشقے، سب کچھ ان کی زندگی میں کھلی کتاب کی طرح لوگوں کے سامنے تھا۔ شادی کے معاملات میں سر آغا خان سوم بھی خاصے معروف تھے مگر علی خان ان سے بھی بازی لے گئے۔ اگرچہ آغا خان سوم کی زندگی میں آنے والی خواتین کا خاندانی لحاظ سے بڑھتر ہونا ضروری نہیں تھا مگر علی خان سے تعلق رکھنے والی بیشتر عورتیں مغربی دنیا کی منتخب حسینائیں تھیں اور اپنے اپنے شعبوں میں شہرت رکھتی تھیں۔ انہوں نے پہلے جان باربرا سے شادی کی۔ یہ شادی انہوں نے 21 سال کی عمر میں کی۔ اس کے بعد انہوں نے ہالی ووڈ اداکارہ ریٹا ہیورتھ کے ساتھ شادی کی۔ ان کی دوسری بیوی ریٹا انہیں چھوڑ گئیں اور پھر اس کے بعد جب انہیں یہ پتا چلا کہ ان کے والد اپنے پوتے کو یعنی ان کے بیٹے کو اگلا امام بنا رہے ہیں تو وہ صدمے کی کیفیت سے دوچار ہو گئے۔ پاکستان آئے اور پھر اقوام متحدہ میں پاکستان کے مندوب مقرر ہوئے۔ پرنس کریم آغا خان کی شادیاں بھی عالمی شہرت کا باعث بنی۔ ان کی پہلی بیگم سلیمہ جن سے پرنس رحیم ان کے بیٹے ہیں ان سے شادی اور پھر ان کی دوسری بیگم انارا، یہ شادیاں بھی بین الاقوامی شہرت کا باعث بنی۔ جدید دنیا کی زندگی کی چیزیں ان کی زندگی کا حصہ ہیں مگر یہ اپنی برادری کے لیے بہت زیادہ اہمیت اور عقیدت کا باعث بھی ہیں۔